Assalamu alaikum. I am Ahmed Ali Naqvi and you are watching World in Focus. नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में हम एक स्पेशल इशू पे बात करेंगे. वी नो दैट देयर वाज अ ट्रेजिक इंसिडेंट येस्टरडे जिसके अंदर ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम रईसी साहब और अलॉन्ग विद हिज फॉरेन मिनिस्टर प्लस वन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द सुप्रीम लीडर अली आयतुल्लाह ख़ामेनेई, उनके रिप्रेजेंटेटिव जो हैं ईस्ट अज़रबैजान में वो और ईस्ट अज़रबैजान के जो गवर्नर हैं उन समेत कोई 9 के करीब जो लोग थे उस हेलीकॉप्टर हादसे में दे डाइड, दे गॉट मार्टेड. और उनकी जो कल हादसा हुआ था उसके बाद रेस्क्यू वगैरह की टीमें भेजी गई ईरानी निहाल अमर ने, और आज सुबह जो है वो उनकी लाशें जो हैं वो बरामद की गई वहाँ से. अब नाज़रीन, ये ट्रेजिक इंसिडेंट था. ईरानियन गवर्नमेंट हैज़ रूल्ड आउट एनी काइंड ऑफ सैबोटाज इन इट, और उनका ख्याल था कि ये बैड वेदर की वजह से माउंटेनियस रीजन था और उसकी वजह से ये उनकी शहादत हुई. वो एक्चुअली अज़रबैजान से एक डैम का इफ्तिताह करने के बाद वापस आ रहे थे और ऑब्वियसली उनका जो हेलीकॉप्टर है इट वाज ऑन द मूव टूवर्ड्स दी तबरेज़, लेकिन रास्ते में ही उनके जो हेलीकॉप्टर है वो कन्वाई था 3 हेलीकॉप्टर्स का, उसमें से वो उनका जो हेलीकॉप्टर था इट क्रैश बिकॉज ऑफ द बैड वेदर. अब चूँकि उनकी लाशें मतलब मालूम हो चुकी हैं, मिल चुकी हैं, और अब मज़ीद इन्वेस्टिगेशन होगी कि क्या काज कोई टेक्निकल था या जो भी मामला थे. बट वंस दिस थिंग हैपन तो ऑब्वियसली बात है हम आज के इस एपिसोड में एनालाइज़ करेंगे कि उनकी जो ये इंसिडेंट है, उनकी जो शहादत है, उसके इम्पेक्ट्स क्या होंगे, उसकी जियोपॉलिटिकल जो रेलेवेंस है वो क्या है या उसके इम्पेक्ट्स क्या हैं, उसकी ईरान के इंटरनल मामलात पे क्या इंपॉर्टेंस है. इन तमाम मामलात को लेके हम आज की इस एपिसोड में बात करेंगे. तो सबसे पहले नाज़रीन, अगर मैं इंटरनल वाले से बात करूं तो ऑब्वियसली ईरान का एक कॉन्स्टिट्यूशन मौजूद है, और सिंस द पोस्ट रेवोल्यूशन 1979 के बाद का जो रेवोल्यूशन है उसके अंदर एक कॉन्स्टिट्यूशन मौजूद है. दैट ईरानियन कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 131 स्टेट्स क्लियरली दैट अगर ईरानियन प्रेसिडेंट जो है वो किसी वजह से रिज़ाइन कर दें या अनेबल हों और वो फंक्शन ना कर सकें या वो उनकी डेथ हो जाए, तो उस केस में जो फर्स्ट डेप्यूटी या जिनको फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट कहा जाता है वो एक प्रेसिडेंट का ओहदा संभालेंगे टेम्परेरी बेसिस पे. और इस केस में जो उनके फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है मोहम्मद मोखबर. मोहम्मद मोखबर जो हैं ही विल बी टेकिंग ऑफिस एज द प्रेसिडेंट, प्रॉब्ली आज या कल वो उठा लेंगे. और उसके बाद एक 3 मेंबर्स पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई जाएगी जिसके अंदर उनके हेड ऑफ़ जुडिशरी होंगे, उसके बाद उनके ये जो कायम मकाम प्रेसिडेंट हैं वो होंगे, और तीसरा जो है उसके अंदर होंगे पार्लियामेंट के जो स्पीकर या हेड होंगे, जो वहाँ पे पार्लियामेंट का नाम इस्लामिक कंसल्टेटिव असम्बली है, मजलिस शूरा है, उसके जो हेड होंगे. ये तीनों मेंबर पर मुश्तमिल एक कमेटी होगी जो कि प्रेसिडेंट के इलेक्शन जो हैं वो इंश्योर करेगी. और इस इलेक्शन में जो टाइम फ्रेम दी गई है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 131 में दैट इज़ 50 डेज़, यानी ऑफिस वेकेट होने के 50 डेज़ के अंदर अंदर नया प्रेसिडेंट जो है वो इलेक्ट किया जाएगा, और ये जो कमेटी है ये इस सारे को इंश्योर करेगी. नाज़रीन, तो इंटरनल ट्रांजिशन की अगर मैं बात करूँ तो वो तो शायद इतना मुश्किल प्रोसेस ना हो. ईरान के प्रेसिडेंट के जाने से इंटरनल ट्रांजिशन हो जाएगी. ऑब्वियसली नए प्रेसिडेंट जो हैं वो अपने बाकी जो ऑफिशियल्स हैं उनको अपॉइंट कर देंगे. बट दूसरा अगर मैं मामलात में देखूं तो बिहेवियरल क्या चेंज आ सकती है, बिकॉज प्रेसिडेंट तो आ जाएंगे बट क्या नए प्रेसिडेंट इस प्रेसिडेंट किस तरह डिफरेंट होंगे, उसके लिए हमें मुकाबला करने पड़ेगा कि करंट जो प्रेसिडेंट रहे हैं जो अभी जिनकी शहादत हुई है इब्राहिम रईसी, वो क्या थे. ऑब्वियसली नाज़रीन, इब्राहिम रईसी के बारे में उनकी डेथ 63 ईयर्स की एज में हुई, नेचुरल डेथ है, बट वो कंसिडर किए जाते हैं कि एक बहुत फायर ब्रांड किस्म के हार्ड लाइनर किस्म के प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने ईरानियन रेवोल्यूशन जब आया था उसके अंदर बड़ा रोल प्ले किया था स्टूडेंट मूवमेंट में, और फिर बाद में ही केम टू प्रोमिनेंस जब 1988 के अंदर जो डिसिडेंट्स थे जो कि लेफ़्ट विंग के प्रोटेस्टर्स थे और एंटी रेवोल्यूशनरी पीपल जो थे उनके ख़िलाफ़ एक क्रैकडाउन किया गया, और 5000 के करीब जो डिसिडेंट्स थे उनको सज़ाएँ सुनाई गई, उनमें से बहुत सारों को एग्जीक्यूट किया गया, डेथ पेनल्टी सुनाई गई. वो जिस कमेटी ने, जिस प्रोसिक्यूशन के पैनल ने उनको सज़ाएँ दी, इब्राहिम रईसी वाज वन ऑफ देम, और इसी बुनियाद पे ही इज़ कंसिडर्ड टू बी वेरी क्लोज टू दी जो थियोक्रेटिक लीडरशिप है, टॉप क्लर्जी है ईरान की, उसके बड़े करीब समझे जाते हैं. और हमने देखा कि जब वो प्रेसिडेंट बने तो उसके बाद भी उनकी हार्ड लाइन पॉलिसी जो है हमें नज़र आती हैं. हमने देखा कि वो किस तरीके से महसा अमीनी की शहादत के बाद किस तरीके से प्रोटेस्टर्स के ख़िलाफ़ उन्होंने क्रैकडाउन किया, किस तरीके से वो इज़राइल के हवाले से, हमास के हवाले से, यमन के हवाले से प्रॉक्सी वॉर को स्टेप अप करते रहे. तो ही हैज़ बीन वेरी क्लोज टू दी सुप्रीम लीडर, एंड दैट इज़ वाई इट इज़ बिलीव्ड दैट इब्राहिम रईसी, जिन्होंने 2021 में प्रेसिडेंट का ओहदा संभाला, ही वॉज कंसिडर्ड टू हैव बीन अ पोटेंशियल सक्सेसर टू दी एजिंग अली ख़ामेनेई. अली ख़ामेनेई जो सुप्रीम लीडर हैं, जो स्पिरिचुअल हेड भी हैं, वलायत फ़क़ीह का ओहदा है उनके पास, जब वो नहीं रहेंगे, उनका जब रिप्लेसमेंट आएगी तो इब्राहिम रईसी वॉज कंसिडर्ड टू बी द टॉप कंटेंडर. सो इन दैट केस इनकी रिप्लेसमेंट एज अ प्रेसिडेंट तो मिल जाएगी, बट द काइंड ऑफ लीडरशिप दैट ही रिप्रेजेंटेड एंड द काइंड ऑफ स्टेटस दैट ही एंजॉयड
وہ کتنا حد تک فل ہو پائے گا دا ٹائم ول ٹیل اس. بٹ اوبیسلی ابھی چونکہ ایران کے اندر ہم بات کریں تو جو الٹیمیٹ کنٹرول ہے وہ سپریم لیڈر کے پاس ہے, اور سپریم لیڈر جو ہیں وہ نئے پریزیڈنٹ کو اپوائنٹ کریں گے بھی, وہ جو کوئی بھی ہو. ایرانین پالیسیز پہ انٹرنل حوالے سے شاید بہت بڑا فرق نہ پڑے, بٹ obviously when the new supreme leader will be selected, which was potentially ابراہیم ریسی جو تھے کنسیڈر کیے جاتے تھے, اب اگر نیا سپریم لیڈر بھی آتا ہے اور ابراہیم ریسی جیسا نہیں ہوتا تو دیٹ could be a potential shift in the Iranian policies internally and externally. اب آتے ہیں ناظرین کہ ان کی جو معاملہ ہے, ان کی جو ڈیتھ کا معاملہ ہے, اس کا ایکسٹرنل حوالے سے کیا امپیکٹ ہوگا. وی نو دیٹ ایران از ایٹ اے ویری ویری کرٹیکل جنکچر آف اٹس ریجنل پالیٹکس. بڑی کنٹراڈکٹری کائنڈ آف پالیسیز ہمیں پرسو کرتی نظر آتے ہیں. ہمیں نظر آتا ہے کہ ابراہیم ریسی کے زمانے کے دور میں امریکہ کے ساتھ کانفلکٹ بڑا اسکیلیٹ ہوا بہت سارے معاملات پہ, چاہے وہ نیوکلیر پروگرام کے حوالے سے ہو جہاں پہ ایرانینز ہیو بین سگنیفیکنٹلی وائلیٹنگ دا NPT ایز ویل ایز دا 2015 JCPOA, اور اس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ 60% کے قریب یورینیم مینجمنٹ کر چکا ہے, جسٹ شارٹ آف دا 90% تھریش ہولڈ فار نیوکلیر ویپنس پروگرام. بسائڈ دیٹ ہم دیکھا کہ ایران کی تاریخ میں پہلی بار ڈائریکٹ اٹیک ہوئے اسرائیل کے ساتھ, اس میں بھی ان کا رول رہا. یمن کے اندر بھی کانفلکٹ کے اندر بڑا اسکیلیٹ کرتا ہوا نظر آتا ہے. حزب اللہ کی سپورٹ بڑی اسٹرانگ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. ڈسپائٹ آل دیٹ ہم نے ایک میجر ٹرانزیشن دیکھی, اور وہ تھی کہ ابراہیم ریسی جو ہیں وہ ان کی گورنمنٹ سعودی عربیہ کے ساتھ ایک پیس ڈیل کرتی ہے ود دی میڈیشن آف دا چائنیز. تو ود دی ایکسیپشن آف سعودی ڈیل, ریسٹ آف دا ٹرم آف ابراہیم ریسی از کنسیڈرڈ ٹو بی مور ہارڈ لائنر پوزیشن, مور وائلنٹ اینڈ مور بروٹل اینڈ مور کائنڈ آف کہہ سکتے ہیں کہ کیوٹک کائنڈ آف کنڈیشن ہے جو ریولیوشنری مائنڈ سیٹ کا یوزلی پیٹرن ہوتا. سو وائی سعودی عربیہ, ابراہیم ریسی سعودی عربیہ کے ساتھ کیوں نارملائزیشن کی طرف جا رہے تھے, اس کی بہت سی وجوہات ہیں, ہم اس ڈیل کی بات تو نہیں کریں گے, بٹ اٹ از کنسیڈرڈ بائی سم ایز اے ٹیکٹیکل موو ٹو گین سم کائنڈ آف بریدنگ اسپیس فار دم. بٹ ناظرین اس موسٹ نوٹیبل میں سب سے امپورٹنٹ جو شفٹ ہے وہ ہے ویسٹ کے ساتھ ریلیشن شپ کیسے ہوں گے. ابراہیم ریسی واز ناٹ سو کمپرومائزنگ ود دا ویسٹ. نئے پریزیڈنٹ کیا وہ کمپرومائزنگ ہوں گے ویسٹ کے ساتھ؟ دے شوڈ ہیو بین, اور اس کی بہت سی ریزنز ہیں. اگر کوئی ہارڈ لائنر آتے ہیں اور ایک جس طرح ابراہیم ریسی سے پہلے موجود تھے حسن روحانی موجود تھے, وہ واز ریلیٹیولی سافٹ ٹورڈ دا ویسٹ, اور ہم دیکھا ان کے دور میں ڈیل بھی ہوئی امریکن کے ساتھ. اگر اس جیسا لیڈر آ جاتا ہے تو ایران وڈ ہیو سم ریلیکسیشن آن دا ریلیف, on some relief and some kind of relief on sanctions, some kind of relief on international isolation, اور وہ ایران کی انٹرنل جو اکنامک ڈیٹیریٹنگ کنڈیشن ہے اس میں ان کو اسٹیبلائز کرنے میں ہیلپ کر سکتے ہیں. بسائڈ دیٹ ناظرین جو ہیلی کاپٹر کریش کیا دیٹ واز بیل 22 ہیلی کاپٹر جو کہ امریکن سپلائڈ ہے. موسٹ آف دی ایرانین ایویشن انڈسٹری ورکس آن دی اکوپمنٹ اینڈ ہارڈ ویئر دیٹ ہیز بفور دا 79. Obviously اس کا جو نئے پریزیڈنٹ ہیں یا نئے آفیشلز ہیں دے وڈ کنٹینیو ٹو فیس دس پرابلم آف رسکی ایویشن انڈسٹری, اور وہ ان کی لائف تھریٹننگ جو ہے وہ سیناریوز کریٹ کر سکتی ہے. تو ویسٹ کے ساتھ کوآپریشن کا, ویسٹ کے ساتھ نارملائزیشن کا ایک فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ آبویسلی اپنی اکانومی کو اوپن کر سکتے ہیں, ایویشن انڈسٹری سینکشن سے باہر آ سکتی ہے, اینڈ دیئر پرسنل لائفز کوڈ بی سیکیورڈ ایز ویل. But it all comes to the choices made by the supreme leader of Iran rather than the new president. So sooner or later, whoever is the new president, it will have a little to no impact on the future policies of the Iranian regime. Rather, it will ultimately depend on who succeeds the supreme leader in the coming years. Ibrahim Raisi's death is something that has to be considered in that context rather than the removal as the president of Iran. Thank you so much, Nazreen, for watching this program. Kindly like this video, share it, and subscribe this channel. Allah Hafiz.